ये आकाशवाणी है। अब आप मोहम्मद असामुद्दीन से उर्दू में इलाकाई खबरें सुनिए। सबसे पहले सुर्खियां। मरकजी हुकूमत ने आज कहा है कि कोविड-19 से मुल्क में सेहतयाबी का तनासुब बढ़कर 90.62% को पार कर गया है। चीफ सेक्रेटरी तेलंगाना सोमेश कुमार ने तमाम रेवेन्यू अहदेदारों को हिदायत दी है कि चीफ मिनिस्टर की ख्वाहिश के मुताबिक धरनी पोर्टल में रजिस्ट्रेशन और तब्दीली की खिदमात को बेहतर तौर पर अंजाम दिया जाए। हैदराबाद ने एक मरतबा फिर 2 बड़ी कंपनियों को इन्वेस्टमेंट करने के लिए अपनी जानिब राग़िब किया है और मरकजी हुकूमत ने गुज़िश्ता माह की 30 तारीख को जारी किए गए कोविड री ओपनिंग गाइडलाइंस को नवंबर के आखिर तक के लिए बढ़ा दिया है। और पेश खबरें तफसील से। मरकजी हुकूमत ने आज कहा है कि कोविड-19 से मुल्क में सेहतयाबी का तनासुब 90.62% को पार कर गया है। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 63,000 अफराद रूबे सेहत हुए हैं। वजारत सेहत के मुताबिक 72 लाख अफराद अब तक इस मर्ज से सेहतयाब हो चुके हैं। फिलहाल फाल मुस्बत मामलात की जुमला तादाद 7.88% है। मुल्क भर में तकरीबन 6,25,000 फाल मुस्बत मामलात मौजूद हैं। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 36,469 नए केसेस के इंदराज के साथ ही मुल्क में मुस्बत फाल मामलात की जुमला तादाद 79,46,000 तक पहुंच गई है। वजारत सेहत ने कहा है कि टेस्ट ट्रैक एंड ट्रीट पॉलिसी पर मौसर अमलावरी के जरिए ही सेहतयाबी के तनासुब में इजाफा हुआ है और मुतासरीन की तादाद में कमी आई है। फिलहाल मुल्क में मुतासरीन की शरह 1.50% है, जो कि दुनिया के दीगर ममालिक के मुकाबले काफी कम है। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मज़ीद 488 अमवात के साथ ही इस वबा से मरने वालों की जुमला तादाद 1,19,502 हो गई है। रियासत तेलंगाना में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोविड-19 के 837 मामलात दर्ज हुए हैं और अब मुतासरीन की जुमला तादाद 2,32,671 हो गई है, जबकि रिकवरी रेट 91.14% के करीब पहुंच गया है। रियासत में इस वबा से सेहतयाब होने वालों की तादाद 2,13,466 तक पहुंच गई है। रियासती मेडिकल एंड हेल्थ डिपार्टमेंट की तरफ से जारी होने वाले बुलेटिन में बताया गया है कि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान इस मर्ज से 4 अफराद की मौत के बाद मरने वालों की तादाद 1,315 हो गई है। ताहम रियासत तेलंगाना में फिलहाल 17,000 मुस्बत फाल मामलात मौजूद हैं। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान हैदराबाद में 185 नए मामलात दर्ज किए गए हैं। और रियासत आंध्र प्रदेश में भी गुज़िश्ता कुछ दिनों से कोविड केसेस में कमी देखी जा रही है। रियासती मेडिकल एंड हेल्थ डिपार्टमेंट की तरफ से जारी किए गए बुलेटिन में कहा गया है कि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 2,901 अफराद इस मर्ज से मुतासिर हुए हैं और इसके साथ ही रियासत में कोरोना वायरस से मुतासिर होने वालों की जुमला तादाद 8,11,825 हो चुकी है। रियासत में कोविड-19 से मुतासिर होकर फौत होने वालों की तादाद भी दिन ब दिन कम होती जा रही है। गुज़िश्ता 24 घंटों में 19 मुतासिरीन की कोविड-19 और दीगर अमराज से मौत हुई और इस तरह रियासत में अब तक इस वबा से मरने वालों की तादाद 6,625 हो गई है। चीफ सेक्रेटरी सोमेश कुमार ने तमाम रेवेन्यू अहदेदारों को इस बात की हिदायत दी है कि चीफ मिनिस्टर की ख्वाहिश के ऐन मुताबिक धरनी पोर्टल में रजिस्ट्रेशन और तब्दीली की खिदमात को बेहतर तौर पर अंजाम दिया जाए। महकमे रेवेन्यू के सरकारी अहदेदारों के एक तरबियती प्रोग्राम को मुखातिब करते हुए सोमेश कुमार ने कहा कि वजीर आला के चंद्रशेखर राव जुमेरात के रोज धरनी पोर्टल का इफ्तिताह अंजाम देंगे। उन्होंने महकमे रेवेन्यू के स्टाफ से अपील की कि वो कामयाबी के साथ धरनी पोर्टल की खिदमात को अवाम तक पहुंचाने के लिए पूरी तरह तैयार रहें। इस मौके पर उन्होंने कहा कि धरनी पोर्टल के जरिए रजिस्ट्रेशन और म्यूटेशन से मुताल्लिक कामों को तेजी से मुकम्मल किया जाए। इसके अलावा धरनी पोर्टल के जरिए आसान, शफाफ और तेज रफ्तारी के साथ अवामी खिदमात अंजाम दी जा सकेंगी। हैदराबाद ने एक मरतबा फिर 2 बड़ी कंपनियों को इन्वेस्टमेंट करने के लिए अपनी जानिब राग़िब किया है। ग्रेन्यूल्स इंडिया हैदराबाद में 400 करोड़ रुपए की सरमायाकारी करेगा, जबकि लॉरस लैब्स की जानिब से 300 करोड़ रुपए की सरमायाकारी मैन्युफैक्चरिंग शोबे में की जाएगी। ग्रेन्यूल्स इंडिया, जो हैदराबाद में वाक़ई फार्मास्यूटिकल कंपनी है, 10 मिलियन इकाई के फिनिश डोसेजेस तैयार करते हुए 1,600 लोगों को रोजगार मुहैया करेगी। ग्रेन्यूल्स इंडिया के सीएमडी कृष्णा प्रसाद और लॉरस लैब्स के सीईओ सत्यनारायण ने वज़ीर इन्फॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और सनतें केटी रामाराव से प्रगति भवन में मुलाकात करते हुए आज इस बात का रस्मी तौर पर ऐलान किया। इस तरह लॉरस लैब्स भी फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरिंग कंपनी के क़याम के जरिए 150 अफराद को रोजगार फराहम करेगी। वज़ीर मौसूफ केटीआर ने इस मौके पर कहा कि इन कंपनियों के जरिए मुकामी नौजवानों को रोजगार फराहम हो सकेगा। ये खबरें आप आकाशवाणी से सुन रहे हैं। कोरोना के खिलाफ कामयाबी में अवाम की शिरकत
ضروری ہے۔ آئیے وزیر اعظم کی اپیل پر جن آندولن کا حصہ بنیے۔ اور اب مزید خبریں۔ ریاستی پنچایت راج اور دیہی ترقیاتی وزیر ارول دیاکر راؤ نے عہدیداروں کو آج ہدایت دی کہ وہ پرائم منسٹر گرامین سڑک یوجنا PMGSY کے تیسرے مرحلے کے کاموں میں تیزی لائیں۔ انہوں نے آج حیدرآباد میں سرکاری عہدیداروں کے ساتھ جائزہ اجلاس منعقد کرتے ہوئے مختلف امور کا جائزہ لیا۔ انہوں نے نئی سڑکوں کی تعمیر میں تیزی پیدا کرنے کے علاوہ سڑکوں کے مرمتی کام کو بھی جلد مکمل کرنے کی ہدایت دی۔ اس کے علاوہ انہوں نے ریتو ویدیکالو کی تعمیر بھی جلد مکمل کرنے کے لیے کہا۔ سرکاری طور پر جاری کردہ اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ مرکز کی جانب سے تیسرے مرحلے کے لیے 658 کروڑ روپے منظور کیے گئے ہیں، جس کے ذریعے 2427.5 کلومیٹر سڑکوں کے کام مکمل کیے جائیں گے۔ مرکزی حکومت نے گزشتہ ماہ کی 30 تاریخ کو جاری کیے گئے کووڈ ری اوپننگ گائیڈ لائنز کو نومبر کے آخر تک بڑھا دیا ہے۔ سال حال مارچ میں پہلی مرتبہ لگائے گئے لاک ڈاؤن اور اس کے بعد دھیرے دھیرے پابندیوں کو ہٹانے کا آغاز کیا گیا تھا۔ وزارت داخلہ کی طرف سے پہلے ہی مختلف پابندیوں کو ہٹایا جا چکا ہے، لیکن ابھی بڑی تعداد میں لوگوں کے جمع ہونے پر پابندی برقرار ہے۔ حکومت کی جانب سے صحت اور سلامتی کے اصولوں کے پیش نظر شاپنگ مالز میں خرید و فروخت، میٹرو ریلز اور ٹرینز میں سفر، ہوٹلز، ریسٹورینٹس، دواخانوں کے علاوہ مذہبی مقامات پر جمع ہونے کے دوران احتیاطی اقدامات اختیار کرنے پر زور دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ مختلف ریاستوں اور مرکز زیر انتظام ریاستوں میں بھی علاقائی صورتحال کو دیکھتے ہوئے احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی ہدایت جاری کی گئی ہے۔ اسکولز، کوچنگ سینٹرز کے علاوہ ریاستی اور خانگی یونیورسٹیز میں بھی 100 سے زائد افراد کے جمع ہونے پر بھی پابندی لگائی گئی ہے۔ حکومت نے ابھی شہریوں سے اپیل کی ہے کہ وہ کووڈ-19 کے احتیاطی اصولوں پر عمل کریں۔ سدی پیٹ پولیس کمشنر جی ڈیوس نے پولیس پر لگائے گئے الزامات کی تردید کی۔ انہوں نے اس موقع پر رقم کے چھینے جانے کے فوٹیج بھی جاری کیے۔ میڈیا کو مخاطب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ میڈیا اور سوشل میڈیا کے ایک طبقے کی جانب سے غلط افواہیں پھیلائی جا رہی ہیں جو کہ سراسر غلط اور جھوٹ ہیں۔ انہوں نے کہا کہ بی جے پی کارکن کے گھر میں انجام دی جانے والی کارروائی کی پوری ویڈیو ریکارڈنگ کی گئی ہے، جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ انجن راؤ کی اہلیہ نے ہی آفیسرز کو رقم حوالے کی ہے۔ اس کے علاوہ انجن راؤ کے بیان کو بھی ریکارڈ کیا گیا ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ انجن راؤ کے مکان سے واپسی کے دوران بی جے پی کارکنوں نے پولیس پر حملہ کرتے ہوئے کچھ رقم چھین لی۔ بی جے پی نے آج الیکشن کمیشن سے مطالبہ کیا کہ وہ دباک واقعے پر سدی پیٹ ٹاؤن پولیس کی جانب سے دائر کردہ FIR کی CBI تحقیقات کرائے۔ بی جے پی کے قومی ایگزیکٹو رکن اندر سنہ ریڈی کی قیادت میں پارٹی کے وفد نے ریاستی چیف الیکٹورل آفیسر کو آج حیدرآباد میں یادداشت پیش کی۔ بی جے پی نے مطالبہ کیا کہ دباک ضمنی انتخابات پر نظر رکھنے کے لیے پولیس کے ایک مبصر کو مقرر کیا جائے۔ ریاستی پلاننگ کمیشن کے نائب چیئرمین بی ونود کمار نے تمام منتخبہ نمائندوں سے اپیل کی ہے کہ عوامی مفاد کے تحت پلاننگ کمیشن کے ڈاٹا کو استعمال میں لاتے ہوئے ترقیاتی کاموں کو مکمل کریں۔ تلنگانہ اسٹیٹ اسٹیٹسٹیکل ایبسٹریکٹ نامی کتاب کا انہوں نے آج حیدرآباد میں اجرا کیا۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے ونود کمار نے کہا کہ بہتر حکمرانی میں پلاننگ کمیشن کا اہم رول ہوتا ہے۔ انہوں نے اس موقع پر گاؤں کی معلومات کی یکجا کرنے اور سڑکوں سے متعلق ایٹلس تیار کرنے کی ضرورت پر بھی زور دیا۔ آج جاری کی گئی کتاب ویب سائٹ tsdps.telangana.gov.in پر موجود ہے۔ بھارت ڈائنامکس لمیٹڈ میں آج ویجیلنس اویئرنیس ہفتے کا آغاز کیا گیا۔ سترک بھارت سمرتھ بھارت اس سال کا ویجیلنس اویئرنیس ویک کا تھیم رکھا گیا ہے۔ ویجیلنس اویئرنیس ویک بھی آج سے 2 نومبر تک منایا جائے گا۔ اس موقع پر سدھارتھ مشرا CMD BDL نے ملازمین کو آن لائن عہد دلایا۔ ایک ہفتہ طویل شعور بیداری مہم ویجیلنس اویئرنیس ویک کے دوران مختلف پروگرامز بشمول تقریری مقابلے، نعروں اور پوسٹرز کی تیاری کے مقابلے بھی منعقد ہوں گے۔ اور آخر میں سرخیوں پر ڈالتے ہیں ایک اور نظر۔ مرکزی حکومت نے آج کہا ہے کہ کووڈ-19 سے ملک میں صحت یابی کا تناسب 90.62% کو پار کر گیا ہے۔ چیف سیکرٹری تلنگانہ سمیش کمار نے تمام ریونیو عہدیداروں کو ہدایت دی ہے کہ چیف منسٹر کی خواہش کے عین مطابق دھرنی پورٹل میں رجسٹریشن اور تبدیلی کی خدمات کو بہتر طور پر انجام دیا جائے۔ حیدرآباد نے ایک مرتبہ پھر 2 بڑی کمپنیوں کو انویسٹمنٹ کرنے کے لیے اپنی جانب راغب کیا ہے۔ اور مرکزی حکومت نے گزشتہ ماہ کی 30 تاریخ کو جاری کیے گئے کووڈ ری اوپننگ گائیڈ لائنز کو نومبر تک کے آخر تک بڑھا دیا ہے۔ آکاشوانی سے اردو میں علاقائی خبریں ختم ہوئیں۔